करने वाला कौन? अल्लाह। सुनने वाले सारे अंबिया। पाक महफिल थी और पाक लोगों को बुलाया गया। पाक महफिल, पाक लोगों को बुलाया था। तुम भी पाक हो, इसीलिए तो पाक महफिल में बैठे। अगर पाक ना होते तो पिंडाल के बाहर होती, पिंडाल के अंदर हो तो पाक हो। मिलाद की महफिल में बैठे हो ना। अल्लाह ने लंबा खिताब किया, वादा ले लिया अल्लाह ने। वाइल आलिम साहब बैठे हैं, इनसे पूछो इज कब आता है? जब कोई चीज याद दिलाई जाती है। अभी आप याद कीजिए, जब अल्लाह ने वादा लिया अंबिया से कि जब मैं तुम्हें अता कर दूं किताब और हिकमत से, फिर आ जाए प्यारा रसूल, उसकी मदद भी करनी है, उस पर ईमान भी लाना है। अब क्या करें भाई? आगे चलते। अब अल्लाह फरमा रहा है, अअकररतुम वअखذتم अला ذلكم مصري, इस बात का तुम इकरार करते हो और इस भारी जिम्मेदारी को कबूल करते हो? सब ने कहा अकररन, मौला हम इकरार करते हैं। अल्लाह ने फरमाया फशहदू, एक दूसरे के गवाह हो जाओ। कितना लंबा जलसा है, अल्लाह खिताब फरमा रहा है फशहदू। अब तो जलसा खत्म हो गया होगा ना। जब हजरत आदम हजरत शीश के, हजरत शीश हजरत आदम के गवाह बन गए, एक दूसरे पर गवाह हो गए, अब जलसा खत्म। फरमाया ना वाना महाकुम मिन शाहिदीन, मैं तुम सब के साथ गवाही देने वाला, ताकि कल आने वालों को पता चल जाए कि महफिल मीलाद मुस्तफा हम सब ने इकट्ठे मनाई। अब तो खत्म हो गया होगा जलसा ना। फरमाया फमन तवल्ला बाद ज़ालिका फ़ौलाइका हुमुल फासिकून, अब जो वादा कर लिया है इससे अगर कोई फिर गया तो वो फासिकों में से हो जाए। हो जाएगा तो सबसे पहले मीलाद करने वाला, ऊंची आवाज से बोलो अल्लाह। सबसे पहले मीलाद अल्लाह ने किया, तो अब कायनात के अंदर जहां जहां मीलाद होगा अल्लाह की सुन्नत अदा होगी। ठीक, जलसा करना सुन्नत इलाहिया, मीलाद का जलसा करना सुन्नते इलाहिया है। हमने महफिल मना ली, अब आ जाओ दुनिया के अंदर। कोई कहने वाला कहे कि यहां पर सरकार ने मीलाद मनाया, साहबा ने मनाया, फलां की जिंदगी में इतनी बार आया, फलां की जिंदगी में इतनी बार आया, फलां की जिंदगी में इतनी बार आया, किसी ने नहीं मनाया। मैं पूछता हूं, 14 अगस्त मनाता है, 23 मार्च मनाता है, मोहम्मद अली जिना का डे मनाता है, उसकी पैदाइश भी मनाता है, उसका विसाल भी मनाता है, इकबाल डे भी मना रहे हो, सारे डेज मनाते जा रहे हो, मिलाद पे आके तुम्हें क्या मरोड़ पड़ जाता है? हैं? सारे डेज मना रहे हो, अपना डे भी मनाते हो, बर्थडे। जो इनकार करता है पहले तो वो अपना मनाता है। ये सारी चीजें कर रहे हो, मिलाद से तुम्हें क्या चीज? पता ये चला, जो चिड़ सबसे पहले इबलीस को थी, अब आगे आगे होती चली जाएगी, अब आगे आगे होती चली जाएगी। और जिनको तकलीफ नहीं है उन्होंने जिब्रील की तरह सरे नियाज झुका दिया, और फिर वो ये कहते हैं कि सदाएं दुरूदों की आती रहेगी, जिन्हें सुन के दिल शाद होता रहेगा, सदाएं दुरूदों की रहेगी, जिन्हें सुन के दिल शाद होता रहेगा, खुदा अहले सुन्नत को आबाद रहेगा।
پہلوں نے بھی کیا تھا ہمارے بعد والے بھی کریں گے تا قیام قیامت مصطفیٰ کا میلاد منایا جاتا رہے گا۔ ٹھیک ہے، میلاد بند ہو سکتا نہیں، اس لیے کہ جب حضرت موسیٰ نے اللہ سے گفتگو کی کہ میں تیرا کلیم، محمد تیرے حبیب، فرق کیا ہے؟ کیا فرق؟ میں کلام کرنے والا، میں کوئے دور پہ آنے والا، مجھ پہ اتنی نوازشات ہوئی، مجھے تورات دی گئی، مجھے اتنا کچھ نوازا گیا، شاید کسی کو نہ دیا گیا ہو۔ اللہ نے فرمایا جو دے دیا ہے نا اس پر شکر کر، میری توحید اور محمد کی محبت پر اپنی زندگی بسا۔ ٹھیک ہے، اب جب فرق پوچھا گیا تو دوستوں میں یہ کہہ رہا ہوں ساری کائنات میلادی ہے، ساری کائنات میلادی ہے۔ اللہ نے فرمایا لولا محمد وامته ولا خلقت الجنة نہیں پڑھوں گا، اونچی آواز سے بولو ول الشمس ول القمر ول اللیل ول النهار ولا ملک مقرب ولا نبی مرسل کی امت نہ ہوتی، نہ جنت بناتا، نہ دوزخ بناتا، نہ سورج بناتا، نہ چاند بناتا، نہ دن بناتا، نہ رات بناتا، نہ آسمان بناتا، نہ زمین بناتا، نہ کسی فرشتے کو پیدا فرماتا، نہ کسی نبی کو پیدا فرماتا، نہ کسی رسول کو مبعوث کرتا۔ اے موسیٰ اگر محمد نہ ہوتے تو تو بھی نہ ہوتا۔ تجھے زندگی ملی میرے مصطفیٰ کے ساتھ، اب میری توحید پر اور محمد کی محبت پر اپنی زندگی بسر کر صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو پتہ یہ چلا سورج بھی میلادی، سورج کو دیکھو گے میلاد یاد آئے گا، چاند کو دیکھو گے میلاد یاد آئے گا، تاروں کو دیکھو گے میلاد یاد آئے گا، آسمان کو دیکھو گے میلاد یاد آئے گا، زمین کو دیکھو گے میلاد یاد آئے گا، درختوں کو دیکھو گے میلاد یاد آئے گا، پتوں کو دیکھو گے میلاد یاد آئے گا، باپ کو دیکھو گے میلاد یاد آئے گا، ماں کو دیکھو گے میلاد یاد آئے گا، بہن کو دیکھو گے میلاد یاد آئے گا، بھائی کو دیکھو گے میلاد یاد آئے گا۔ الغرض کائنات کی کسی بھی چیز کو دیکھ لو میلاد یاد آ جائے گا۔ اس لیے اللہ نے فرمایا اے حبیب تجھ سے کائنات کو سجانا مقصود نہ ہوتا تو میں اپنا رب ہونا بھی ظاہر نہ، مجھے کوئی ضرورت نہیں کہ مجھے رب کہے گا، مجھے کوئی ضرورت نہیں کہ مجھے کوئی رب کہے، میں نے تجھے بنانا تھا اس لیے کائنات کو بنا دیا۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ ہے انہی کے دم قدم سے باغ عالم میں بہار، سننا ہے اونچی آواز سے، ہے انہی کے دم قدم سے باغ عالم میں بہار، وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو۔ جب سرکار نہیں تھے تو کچھ نہیں تھا، اگر سرکار نہ ہو تو کچھ بھی نہ ہو۔ تو دوستو آگے چلتے ہیں، بابا جی بلند درود پاک، صحابہ نے